नाई नाई का पेशा बहुत कदीम है। इससे ये फजीलत हासिल है कि इसे राजा का खिताब अता किया गया है। इसके आगे सबका सर झुकता है और शायद इसी लक़ब से फ़ायदा उठाते हुए सबके साथ बेतकल्फ़ी से पेश आता है। इसका काम चाहे जज हो या प्रोफेसर किसी से मरऊब नहीं होता। प्रोफेसर की गंजी चांद पर हाथ फेरते हुए कहता है, आप तो बाल कटवाने का ख्वाह मख्वाह तकल्लुफ़ करते हैं। हजूर आपकी हजामत व कुदरत ही बना दी है। और जज के बालों पर तबसरा करते हुए कहेगा, हजूर कसाब लगाने का कोई फ़ायदा नहीं। भला जवानी एक बार जाने के बाद कभी वापस आई है। मैं पहले दिन से नाई की जहानत का कायल हूँ। इसकी बातों का तीखापन मुझे इसके उस्तरे की तेज़ सहार की याद दिलाता है। तबन और फितरतन नाई शरीफ बल्कि ज़ुतम शरीफ वाक़या हुआ है। मुझे वो दिल्ली का नाई कभी नहीं भूलेगा जिसने मेरे बाल काटने से पहले मुझसे कहा था, मालूम होता है आप बहुत बड़े अदीब हैं। तुमने ये अंदाज़ा कैसे लगाया? मैंने हैरान होकर पूछा। परसों एक अदीब बाल कटवाने आए थे। ऐसा लगता था जैसे इन्होंने 6 माह के बाद नाई का दुकान का रुख किया है। आप तो शायद पूरे 1 साल के बाद नाई की खुदमात हासिल करते हैं। नाई के मतलब सबसे अजीब बात यह है कि वो दूसरों के बाल काटता है, लेकिन अमूमन इसके बाल बहुत बड़े हुए होते हैं। और ना ये कि इसकी दुकान पर ज़रूरत में ज़्यादा कैलेंडर लटके रहते हैं। हत्ता कि कई बार महसूस होता है कि नाई की दुकान नहीं, कैलेंडरों के व्यापारी का शोरूम है। बल्कि ये कि कैंची के साथ साथ इसकी ज़बान भी चलती रहती है और बाज़ औक़ात ये शक होने लगता है कि कैंची इसके हाथ में है या मुंह में। शायद वो इसके लिए बताता रहता है कि हजामत बदवाने के दौरान गाहक बोरियत के एहसास से बचा रहे, या शायद कोई और वजह हो। मौलाना चिराग हसन मुसर्रत मरहूम ने अपने एक मज़मून में एक बतौर नाई का जिक्र करते हुए लिखा है कि इसने एक हसरत को खौफनाक किस्म के किस्से सुनाए और जब इससे पूछा गया वो ऐसा क्यों कर रहा है तो इसने मुस्कुराकर कहा, हजूर सुना है खौफनाक किस्से और कहानियाँ सुनकर बदन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। और चूँकि आपकी तारी उस तरह की गिरफ्त में आने से गुरेज कर रही थी, इसलिए मैंने सोचा अगर तारी के बाल खड़े हो जाएं तो शायद इन्हें मूटने में आसानी रहेगी। आम तौर पर नाई गुफ्तगू का आगाज़ आपके बालों से करता है। अगर इसे पता चल जाए कि आपने पिछली बार बाल किसी और नस्वाए नाई से कटवाए थे तो वो ज़रूर अपने हम पेशा के बारे में एक आधा फिक्रा कसेगा। साहिब आप बुरा न मानिएगा, आप हर एरे गैरे से बाल मत तरसवाना कीजिए। देखिए न, कम बखत ने आपके खूबसूरत बालों का सत्यानाश कर दिया। आप चाहें कितना ही प्रोटेस्ट करें कि वो नाई एरा गैरा नहीं, एक मशहूर सैलून का मालिक है। वो आपके साथ कभी इत्तफाक नहीं करेगा और दलील पर दलील पेश किए जाएगा। मोहज सैलून खोलने से कोई शख्स कामयाब हजाम नहीं बन जाता। एक फ़न पर अबूल हासिल करने के लिए बड़े रियाज की ज़रूरत है। फिर वो आपकी वफ़ादारी की एक तो मिसालें सुनाएगा। साहिब आजकल तो कदरदान ही लग गए हैं, वरना वो भी ज़माना था जो शख्स एक बार हमसे हजामत बनवाता उम्र बार किसी और नाई की सरपरस्ती न करता। मरहूम खान बहादुर अल्लाह रखा को आप जानते होंगे। 30 बरस बराबर मुझसे सेव कराते रहे। एक बार मुझे मियारी बुखार हो गया। 1.5 महीना इनकी खिदमत में हाजिर ना हो सका, लेकिन क्या मजाल जो इन्होंने किसी और हजाम की नज़दीक पटकने दिया हो। बाद में रुबसत हो के इनसे मिलने गया तो अपनी बरी हुई दाढ़ी की तरफ इशारा करके फरमाने लगे, लो मियाँ ये रही तुम्हारी अमानत, देखो इससे कितना संभाल कर रखा है। तो साहिब ये थी वज़ादारी। इन दिनों तो लोग सस्ते नाइयों की तलाश में रहते हैं, फ़न की कोई कदर नहीं करता। माजी के समुंदर में गोता लगाकर अजीबो गरीब यादों के संग्रेज़े बरामद करना करीब करीब हर नाई का शुगल होता था। मेरा नाई जब माजी और हाल का मुआवजा करता तो ठंडी सांस भरकर कहता है, बाबूजी क्या बताएं, आज से 40 बरस पहले नाई का समाज में कितना ऊंचा दर्जा हुआ करता था।
اللہ بخشے مرحوم دادا جان فرمایا کرتے تھے کہ پنڈت کے بعد سب سے زیادہ عزت نائی کی ہوا کرتی تھی، خاص کر دیہات تو نائی کے مشیر خاص کا رتبہ حاصل تھا۔ کسی تقریب کا انتظام کرنا ہوتا یا بیان شادی کے متعلق مشورہ مطلوب ہوتا تو سب سے پہلے نائی کو طلب کیا جاتا۔ بقول دادا چاند جب تک نائی کسی نوجوان کے چال چلن کی تصدیق نہ کرتا اس کی شادی نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ تو یہاں تک فرماتے تھے جب تک نائی یہ کہہ دے کہ لڑکا نوجوان ہو گیا اسے نوجوان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ پرانے زمانے کی شادیاں دیر پا ثابت ہوتی تھیں، آج کل کی طرح نہیں کہ چٹ منگنی پٹ گیا اور پھٹ طلاق۔ آج کل کے چھوکرے تو ماں باپ کی بھی اطلاع نہیں دیتے کہ شادی کر رہے ہیں، بیچارہ نائی کس چیز کی مولی ہے۔ شیو کرتے وقت میرا نائی باتوں میں اس قدر محو ہو جاتا ہے کہ اسے یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ وہ بڑی بے حیائی سے اس طرح کا استعمال کر رہا ہے۔ ایسی صورت میں چہرے کا لہو لہان ہو جانا لازمی ہے۔ جب میں درس سے بلبلاتا ہوں تو وہ فوراً زخموں پر پھٹکری گھسانے لگتا ہے اور 2-1 منٹ چپ رہنے کے بعد وہ کہتا ہے، ہاں تو بابو صاحب میں یہ عرض کرنے کی جرت کروں گا کہ نائی کے علاوہ نائن بھی بڑی وقت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ یہ تو شاید آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ دلہن جب پہلی بار سسرال جاتی ہے تو نائن اس کے ہمراہ ضرور ہوا کرتی تھی۔ اس میں بھی ایک نکتہ تھا، مطلب یہ تھا کہ دلہا دلہن پہلے روز ہی ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلف نہ ہو جائیں بلکہ ایسا کھلے۔ ایک اور فائدہ یہ تھا کہ دلہن کو مفارقت کا جو زخم لگتا تھا نائن کی موجودگی پر اس پر مرہم کا کام کرتی تھی۔ وہ تو ٹھیک ہے، میں فریاد کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ لیکن یہ جو تم نے میرے چہرے پر ابھی 6-7 زخم لگائے ہیں ان کے لیے مرہم کہاں سے ملے گی؟ وہ کہہ کر لگا کر جواب دیتا ہے، خدا کی قسم آپ بڑے زندہ دل ہیں، ان کی پرواہ مت کیجیے، ابھی ٹھیک کہہ دیتا ہوں۔ اور وہ ایک بار پھر زخموں پر پھٹکری گھسانے کا عمل دہراتا ہے، لیکن چونکہ زیادہ دیر چپ رہنا اس کی کمزوری نہیں ہے اس لیے چہرے پر دوبارہ صابن لگاتے ہوئے کہتا ہے، بابو جی پرانے زمانے کے حجام غصب کے جراح بھی ہوا کرتے تھے۔ اللہ بخشے مرحوم دادا جان تو جراحی کے فن میں استاد تسلیم کیے جاتے تھے۔ ولایت پاس سرجن بھی ان کے آگے پانی بھرتے تھے۔ ایک دفعہ تو انہوں نے ایک جرمن سرجن سے ٹکر بھی لے لی تھی۔ وہ کہنے لگا، تم کالا آدمی کیا جانتا سرجری کیا بلا ہے؟ مرحوم دادا جان نے ایک خرگوش منگوایا اور اپنی اسرے سے اس کا ایک کان اڑا دیا، پھر جرمن سے کہا، اگر تمہیں اپنے علم پر اتنا عبور ہے تو کٹے ہوئے کان کو دوبارہ اس کی جگہ پر لگا کر دکھاؤ۔ سرجن نے اپنی مصوری کا اظہار کیا۔ دادا جان نے جیب سے مرہم کا ایک ڈبیا نکالی، تھوڑا سا مرہم کٹے ہوئے کان پر لگایا اور اسے اسی جگہ پر چپکا دیا جہاں سے وہ کاٹا گیا۔ جرمن سرجن دم بخور ہو گیا۔ اپنے نائی کا جو قصہ سن کر ہم دم بخود ہو جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اس کا دادا حجام تھا یا جادوگر، اور اسی وقت ہمیں خیال آتا ہے دراصل ہر حجام جادوگر ہوتا ہے، کیونکہ جب بال بڑھ جاتے ہیں اور آئینے میں اپنی صورت دیکھ کر وحشت ہونے لگتی ہے اور اپنے چہرے پر کبھی ریس کے چہرے کا گمان ہونے لگتا ہے، اسی وقت وہ اپنی جادو کی کینچی اور اسرے کی مدد سے ہمیں ایک بار پھر انسان کا چہرہ عطا کرتا ہے اور زبان حال سے کہتا ہے، ہم کو دعائیں دو، تمہیں انسان بنا دیا۔